अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं मोहम्मद नदीम सादिक। दोस्तों, कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो इस सोसाइटी में तो रूनुमा हो जाती हैं, मगर वो आपको भी अंदर से ना झंझोर जाती हैं और आप भी कहीं ना उस वाक़े के अंदर फिट होना शुरू हो जाती हैं। तो ऐसा ही एक वाक़या इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर पेश आया। वहाँ लाजमी बात है, रूटीन का वर्क है, फ़्लाइट्स का आना और फ़्लाइट्स का चले जाना, मुसाफिरों का आना और मुसाफिर बन के चले जाना। जो वाक़या डिपार्चर लाउंज में हुआ ना, वो बड़ा दिल को हिला देने वाला था। कोई 2 बरस की एक बच्ची थी और शायद उसने वो 2 बरस की बच्ची के जहन में या दिल में ये ख्याल आ गया कि उसके बाबा जो हैं वो बाहर जा रहे हैं, शायद वो वापस लौट के ना आए। उसको अपने बाप से मोहब्बत होगी बहुत गहरी, 2 साल की बच्ची है और बेटियों से बाप को ज़्यादा मोहब्बत होती है। बाप ने खुदा हाफिज कह के वो जो डिपार्चर लाइन होती है, जहाँ पे चेकिंग होती है, उस लाइन में लग जाता है। वो तो बच्ची ने जो अंदाज अपनाया ना, वो सबके दिल को भाया नहीं, रुलाया है सबको। वो इतनी ज़्यादा बुलंद आवाज़ में उसे रोना शुरू कर दिया, उसने उसको तड़पता देख के ना दूसरे लोग भी सहम गए। उस बच्ची के साथ जो लोग आए थे उसे ना वो खामोश करवाने की ना कोशिश कर रहे थे, मगर उस छोटी सी बच्ची की तोतली सी ज़बान पे ना एक ही अल्फाज था, बाबा पास, बाबा पास, बाबा पास, कि मैंने अपने बाबा के पास जाना है। वो हाथ उठा के ना कतार की तरफ देख कर मचल रही थी कि उसका पापा वहाँ पे, उसका बाबा वहाँ पे। मेरे पहलू में खड़ी साथी बोली कि बच्ची की चीखों पकार पे तो सभी मुतवज्जे हो रहे हैं, मगर बाबा का दिल तो किसी को नजर ही नहीं आता। मैंने कहा, मुमकिन है कि बाबा आंसुओं को बामुश्किल हलक में धकेल रहा हो। बाप की मोहब्बत नजर नहीं आती, लेकिन बाप दुनिया में सबसे ज्यादा अपनी औलाद को मोहब्बत करता है। ये बाप की दुनिया भी बड़ी अजीबो गरीब मखलूक। जो बाप होता है ना, वो खुद अपने लिए नहीं जीता। ये वो एक हमारे टीचर हैं सर अफजल साहब, ये उनका एक फिक्रा था जो मैं बाज़ दफ़ा कोट करता हूँ अपने स्टूडेंट के साथ भी, कि जब किसी बेटे को ये इल्म होता है ना कि उसका बाप ठीक ठीक कह रहा है, उसका बाप उसे ठीक गाइडलाइन दे रहा था, तब उसका बेटा आ चुका होता है जो उससे गलत कह रहा होता है। खैर, ये बीच में मैंने थोड़ा सा मौजू से हट के बात कर दी। वो अपने लिए नहीं जीता, जो बाप होता है ना, वो अपने लिए नहीं जीता। जिंदगी भर जो कमाता है ना, उसका 5% भी अपनी जात पे खर्च नहीं करता। अपनी जवानी और बेहतरीन सलाहियतें लगाकर घर वालों के लिए खुशियां समेटने की कोशिश करता है। माएँ तो बच्चों के साथ साए की तरह रहती हैं और शीरो मदर के हर कतरे में उनसे मोहब्बत का इजहार करती हैं। उनकी गोद की गर्मी से बच्चे की एहसासियत बेदार रहती है। माँ हर वक्त अपने बच्चे के पास रहती है, मगर ये जो बाप होता है ना, सुबह जाके रात को लौटता है। छुट्टी का दिन ज़्यादा मसरूफ़ गुजारने में और अहले खाना का अगला हफ्ता किस तरह आसान बनाया जाए, इसमें मसरूफ़ हो जाता है। और पाजी जो छुट्टी होती है उसमें हम लोग क्या करते हैं, इतने काम घर वालों ने इकट्ठे किए होते हैं, उन सबको निमेटने की कोशिश करते हैं। कुछ बाप तो तलाश माश में दरियाए गैर में जाके मेहनत मजदूरी करते हैं। वो भाई हैं तो बहनों की शादी, बेटा है तो वालदैन की कफालत, अगर वो बेटा है तो वालदैन की कफालत, बीमारी का फरीज़ा। मुझे याद है कि मेरे वालिद साहब जो मैनेजर थे, जब भी वो घर आते ना, तो वो अपने साथ कुछ ना कुछ लेके आते
اور میں نے بڑی دفعہ یہ محسوس کیا تھا اس ایج کے اندر بھی کہ وہ ہم سب کو دے دیتے، اور سب سے کم جو حصہ آتا تھا نا والدین کا ہوتا تھا، اور ہم پھر بھی نا کھانے کے بعد ہماری نظر ہوتی کہ یہ بھی ہمیں مل جانی، اور بعض دفعہ تو ہم فریج میں رکھے ہوئے سارے پھل کھا جاتے اور بعد میں مانتے بھی نہیں تھے۔ تو والد ایک عظیم ہستی ہے، اس کی قدر کیجیے گا۔ کبھی کبھی والد کی مالی حیثیت اس قابل نہیں ہوتی کہ وہ ہر وقت ہمیں ہر وہ چیز پرووائڈ کر سکے، تو اولاد کو بہت سارے شکوے اپنے والد سے پیدا ہو جاتے ہیں۔ کاش وہ اس وقت یہ بات محسوس کر سکیں کہ ان کا والد اپنی تمام توانائی، اپنے جسم کی تمام طاقت، اپنے دماغ کی تمام صلاحیتیں لگا دیتا ہے صرف اپنی اولاد کی تربیت، تعلیم اور ان کے اچھے مستقبل کے لیے۔ اب یقین جانیں ایک والد سب کچھ بھول چکا ہوتا ہے۔ اگر میں یہ کہوں نا وہ سب سے پہلے اپنی ہستی کو بولتا ہے تو یہ غلط نہ ہوگا۔ اور جب باپ کا انتقال ہو جاتا ہے نا، پھر احساس ہوتا ہے کون سی چھت ہم سے چھن گئی ہے، کون سی لوہے کی دیواریں تھی باپ کی صورت میں ہمارے گھر پہ، جو باہر کی طنز بری نگاہوں کو، لوگوں کی بے لگام زبانوں کو گھر کے دروازے کے اندر نہیں آنے دیتی تھی، جو ہمیں ہر وقت شفقت باپ کی صورت میں تھی، وہ جب چھن جاتی ہے پھر معلوم ہوتا ہے کہ باپ کی ہستی ہے۔ یہ باپ لوگ بڑے مضبوط ہوتے ہیں اور اپنی دکھ کی تشتری اور اپنے دکھ کی تشتری میں سجا کر تھوڑی پیش کرتی ہیں اپنے دکھوں کو، وہ تو انہیں سینے میں چھپا لیتے ہیں۔ ایک والد جو ہوتے ہیں نا، میں بھی شامل ہوں، آپ لوگ بھی جس ایج کے اندر میرے دوست احباب ہیں سب شامل ہیں، ہماری کچھ ضرورتیں اگر ہوتی بھی ہیں نا تو ہم انہیں قربان کر دیتے ہیں اور اپنے بچوں کی ضرورتوں کو اپنی ضرورتوں پہ فضیلت دے دیتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہمارے بچے جو ہیں نا وہ اس معاشرے کے اندر موو کر سکیں اور خود اعتمادی ان کے اندر قائم و دائم رہے، وہ ان کو کسی چیز کی کمی نہ ہو۔ تو میں تمام لوگوں سے جو ابھی اولاد ہے اور ان کی ایج ابھی والدین کی نہیں بنے، ان سے التماس ہے کہ وہ اپنے والدین کی قدر کیجیے گا۔ والد جب تک آپ کے سر پر دائم اور قائم ہے نا، آپ کو معاشرے میں اور دنیا میں کسی چیز کی پرابلم نہیں ہوتی۔ لیکن جو یتیم ہو چکے ہوتے ہیں نا، ان سے پوچھیں کہ ان کی زندگی کس آگ کے دریا سے گزرتی ہے اور کس قدر پریشانیاں اور غلامیاں ان کے دامن میں آ جاتی ہیں۔ خدا را اپنے والدین کی خدمت کیجیے گا، اپنے والدین کی عزت کیجیے گا اور اپنے والدین کی باتیں سنیے گا اور اپنے والدین کو ٹائم دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو بہتر اور بہترین والد بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے بچوں کو بہترین اور محبت کرنے والی اولاد بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔